अच्छे करो कि मेरा पड़ोसी बड़ा नेक है और उसकी कोई बुराई देखो तो उस पे पर्दे डाल दो। तुम किसी के ऐब पे पर्दे डालोगे, कुदरत तुम्हारे ऐब पे पर्दे डालेगी। इसलिए पड़ोसी की अयूब को जाहिर मत करो, उसके साथ रहना है आपको, उसके साथ आपके शब रोज गुजर रहे हैं तो। और फिर मेरे आका फरमाते हैं तीसरा, वो जिसके आमाल खुदा जाय कर देता है, वो बीवी जो शौहर की मौजूदगी में उसको तकलीफ पहुंचाए, यानी मुंह चलाए, झगड़ा करे, तकलीफ पहुंचाए मौजूदगी में, बंधे नहीं, सौरे नहीं, गुस्ल न करे, जिस्म से बदबू आती रहे, पसीने की बदबू आती रहे, सर की चोटी न डाले, बाल में कंघी न करे। जब वो शौहर उसको जब देखे तब उसको गुस्सा है कि मैं कहाँ फंस गया, मैं कहाँ जो है वो मैंने कैसे गलत फैसला किया, कि जब वो देखे उसको तो तकलीफ पहुंचे। उस औरत की भी नेकियां कबूल नहीं होती, ज़ाय हो जाती है जो शौहर की मौजूदगी में तकलीफ पहुंचाए और फिर बात करे तो मुंह चलाए, टेढ़ी तिरछी बात करे, ताना जनी करे। ऐसी औरतों के अमाल कबूल नहीं है। बहनें बहुत बड़ी तादाद में आई है, मुझे पता है। उनसे कहता हूं शौहर को उसकी मौजूदगी में तकलीफ मत पहुंचाओ। और फिर दूसरी बात हुजूर बताते हैं कि उसकी गैर मौजूदगी में शौहर के साथ खयानत करे। खयानत करे का मतलब क्या? अजनबी मर्दों से नाजायज ताल्लुकात पैदा करें, अजनबी मर्दों से नाजायज बातें करें, जो वो नामुनासिब बातें करें। ऐसी औरतों के अमाल कबूल नहीं होते बल्कि ज़ाय हो जाते हैं। कुछ औरतें इतनी जो वो खौफनाक साबित हो रही है माशरे के लिए कि वो घरों में आकर के बैठती औरतों से दोस्ती करती है और फिर उसके बाद उन औरतों को वर्गलाती है कि तेरा शौहर तो तराशन भरता है, तेरा शौहर तो पच्चरी करता है, तेरा शौहर तो लूम चलाता है, फिर वो पूरी पगार भी तुझे नहीं देता, बड़ी परेशानी, बड़ी दिक्कत है। जब वो घर से निकल जाया करे तो मैं तुझे फुला से मिला दिया करूंगी, वो तुझे इतनी रकम दे दिया करेगा, बस तुझे इतना करना है कि कुछ वक्त तो उसके साथ गुजारना है। कभी कभी औरतों के अंदर दीनदारी ना हो तो ऐसी फुसलाने वाली औरतों का हमारी कौम की औरतें शिकार हो जाती है, आबरू का सौदा कर बैठती है। ऐसी कौम की बेटियों को मैं पैगाम देना चाहता हूं और मर्दों को भी आगाह करना चाहता हूं, घर के बड़े लोगों को भी आगाह करना चाहता हूं, ऐसी फजूल और फालतू औरतों को अपने घर में बैठने मत दो, उनको आने मत दो। औरतों पे पाबंदी लगाओ कि घर के दरवाजे बंद रखें, इस तरह की फजूल औरतों को घर में बैठने की इजाजत न दें। हमारे मोहल्लों के अंदर ऐसी फजूल औरतें माअज़ल्लाह जो दलालियां कर रही है, वो कच्ची बस्तियों के अंदर घूमती फिरती रहती है और शिकार तलाश करती रहती है और औरतों को वर्गलाती रहती है। कितना अंजाम भयानक होगा। रही बात गुर्बत की, तो गुर्बत कोई ऐब नहीं है। एक औरत की आबरू और इज्जत बहुत कीमती सरमाया उसके लिए। याद रखना कि दुनिया की बड़ी से बड़ी नेमत अगर छीन जाए तो हम उसको फिर से हासिल कर सकते हैं, मगर आबरू और इज्जत उस नेमत का नाम है, अगर एक मर्तबा चली गई तो फिर दोबारा उसको हासिल नहीं किया जा सकता। इसलिए गुर्बत कोई ऐब की बात नहीं है। मेरे नबी की शहजादी सैयदा कायनात, मखदूमा कायनात, मलका फिरदौस से बरी, सैयदा तैयबा ताहिरा, आबिदा जाहिदा, आलिमा गैर मुअल्लिमा, सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने गुर्बत में जिंदगी इसलिए गुजारी ताकि करीब ये कह सके कि फाका ऐब नहीं है, फाका मुस्तफा जाने रहमत की बेटी फातिमा की सुन्नत है। अगर हम फाके से हैं तो हमें कोई अफसोस नहीं है, हम नबी की बेटी की सुन्नत पर अमल कर रहे हैं। अगर बदन पे पेवन है तो पेवन वाला कपड़ा देखकर कोई औरत या मर्द शर्माए नहीं, बल्कि वो ये फख्र से कह सके अल्हम्दुलिल्लाह आज मुझे पेवन लगाकर मदीने वाले मुस्तफा की सुन्नत पर अमल करने का मौका मिल गया है और इस सुन्नत पे अमल की वजह से अल्लाह ने मुझे 100 शहीदों का सवाब अता कर दिया है। क्योंकि मेरे नबी ने फरमाया मन तमस्सक बिसुन्नती इंदा फसादी उम्मती फलहु अज्र मिअत शहीद, कि जिसने जब सुन्नत मेरी मिटाई जा रही हो उस वक्त कोई मेरी एक सुन्नत पे अमल करेगा, अल्लाह उसे 100 शहीदों का सवाब अता फरमाएगा। आज लोग पेवन वाली सुन्नत पर अमल नहीं कर रहे हैं। अगर किसी ने गुर्बत की बुनियाद पे पेवन लगा लिया तो गोया कि उसे 100 शहीदों का सवाब मिल रहा है। अगर किसी ने फाका कर लिया सुन्नत समझकर उसे 100 शहीदों का सवाब मिल रहा है। अपनी गुर्बत पर कभी अपनी आबरू का सौदा मत करना, कभी अपनी गुर्बत की वजह से, भूखे पेट होने की वजह से कभी अपनी आबरू का सौदा मत
کرنا، اس لیے کہ آبرو بہت قیمتی سرمایہ ہے، ایک مرتبہ چلا جائے تو دوبارہ لوٹ کر کے نہیں آتا، زیور گم ہو جائے دکانوں سے خریدے جا سکتے ہیں، کپڑے چھین لیے جائیں دکانوں سے خریدے جا سکتے ہیں، لیکن اللہ اکبر آبرو چلی جائے تو دکانوں سے نہیں ملا کرتی۔ اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سب سے زیادہ پسندیدہ وہ عورت ہے جو غربت کے بعد بھی اپنی حیا کی حفاظت کرتی ہے۔ میرے سچے سچے نبی نے فرمایا جو غربت کے بعد بھی اپنی حیا کی حفاظت کرے گی، اپنی پاک دامنی کی حفاظت کرے گی اور صبر کرے گی، اس عورت کو جنت میں میرا پڑوس عطا کیا جائے گا، حضور ان کو جنت میں پڑوس عطا فرمائیں گے۔ تو غربت سے کبھی شرمانا نہیں، پیمن سے کبھی شرمانا نہیں، فاقوں سے کبھی تنگ مت آنا۔ اللہ کا امر ہے، اللہ کی تقدیر ہے، اللہ کا فیصلہ ہے، کسی کو نوازتا ہے، کسی کو بظاہر محروم کرتا ہے، لیکن ہمیں جو ہے وہ تنگ آنے کی یا تنگ دلی کرنے کی ضرورت نہیں۔ تو حضور فرماتے ہیں ان کے اعمال رد ہیں، ان کے اعمال ضائع ہیں کہ جو شوہر کو موجودگی میں تکلیف پہنچائے اور اس کی غیر موجودگی میں خیانت کرے، یعنی اوروں سے تعلقات قائم کریں۔ یہ اسلام نہیں سکھاتا، اسلام کی یہ تعلیم نہیں ہے۔ اسلام تو کہتا ہے کہ اللہ اکبر، ایک شریف عورت فاقے سے مر سکتی ہے مگر اپنی آبرو کا سودا نہیں کر سکتی۔ اس وقت سب کی بات نہیں کرتا، ہمارے شہر کے حالات اتنی تیزی سے بگڑ رہے ہیں، سیریلوں کو دیکھ کے، فلموں کو دیکھ کے۔ الحمدللہ میں یہ بات بھی کہتا ہوں کہ جتنی نیکیاں ہمارے شہر میں ہوتی شاید ہی کہیں اس کا تصور ہو۔ ہمارا شہر برا نہیں ہے، لیکن اگر کہیں کوئی بیمار پڑا ہے تو اس کو بیمار تو کہنا چاہیے نا۔ ہمارے یہاں الحمدللہ اللہ کا فضل ہے، شہر مالیگاؤں میں سینکڑوں مسجدیں ہیں، اذان کی آواز، مغرب کی اذان کا حال یہ ہوتا ہے کہ الحمدللہ تعالی کم و بیش 20 منٹ سے آدھے گھنٹے تک کے مغرب کی اذان چلتی، اور فجر کی اذان کا حال یہ ہوتا ہے کہ کم و بیش پون گھنٹے یا 40 منٹ تک کے فجر کی اذانیں چلتی ہے۔ ہمارا شہر گنبد و مینار کا شہر ہے، ہمیں فخر ہے اپنے شہر پر، لیکن چونکہ چند سڑے ہوئے آم اچھے آموں کو خراب کر دیتے ہیں، چند سڑے ہوئے پھل اچھے پھلوں کو خراب کر دیتے ہیں، تو ہمارے شہر کے سب لوگ برے نہیں ہیں۔ کچھ لوگوں کے پیٹ میں درد بھی ہے نا اس طرح کی محفلوں کو لے کر، کہ یہ محفلوں میں یہ بولتے ہیں کہ لوگ گناہ کرتے ہیں، تو کیا سب لوگ گنہ گار ہیں؟ ارے سب گناہ نہیں کرتے، جو لوگ آتے وہ تو گناہ کرتے بھی نہیں ہیں، اس لیے وہ آتے ہیں، مگر چونکہ حفظ ما تقدم کے تحت انجیکشن لگایا جاتا ہے۔ حاجیوں کو ٹیکا کیوں لگایا جاتا ہے؟ کیا وہ بیمار ہے سب کے سب؟ ارے وہ بیمار ہو تو حج کو کیوں جائیں گے؟ ان کو ٹیکا اس لیے لگایا جا رہا ہے کہ بیمار ان کے آ کر کے ملے تو یہ محفوظ ہو جائیں۔ تو یہ بیانات اس لیے کیے جاتے ہیں کہ تم خود محفوظ رہو، اور اگر کوئی گنہگار تمہیں آ کر کے ملے تو تم اس کا گناہ قبول نہ کرو، تم محفوظ رہ سکو، یہ بات ہے۔ ورنہ یہ نہیں کہ پورا شہر گنہگار ہو گیا ہے، اس لیے ہم اصلاح معاشرہ کرنے کے لیے نکلے ہیں اور پیغام اتحاد دینے کے لیے نکلے ہیں۔ اچھی بات بھی لوگوں کو ہضم نہیں ہوتی۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، بہرحال مجھے کسی سے کوئی شکوہ نہیں ہے، مگر یہ کہتا ہوں ہم اپنی ذمہ داری پوری کیے جا رہے ہیں، ہم اپنی ذمہ داری پوری کیے جا رہے ہیں۔ آج ہمارے شہر کا حال کچھ لوگوں کے حوالے سے اتنا خراب ہو گیا ہے کہ شہر کی لڑکیاں برقع پہن کر غیر مسلموں کے محلوں میں جاتی ہیں اور وہاں سے شراب کی بوتلیں خرید کر کے لاتی ہیں اور اپنے محلے میں فروخت کرتی۔ یہ صورتحال پیدا ہو رہی ہے، یہ صورتحال پیدا ہو رہی ہے۔ کچھ عورتیں اتنی